बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका दोस्त हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा फूड सीक्रेट्स। तो दोस्तों हाजिर है एक नई रेसिपी के साथ। आज का हमारा रेसिपी है कि आप घर में बाज़ार से बेहतरीन खीर किस तरह बना सकते हो, या शादियों पे जो खीर मिलता है इसी तरह से खीर आप घर में किस तरह बना सकते हो। तो आज हमें रेसिपी मिल गई है, तो मुकम्मल गाइड करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो रेसिपी के एक एक स्टेप को आपने फॉलो करना है और ध्यान से देखना है। तो रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने कढ़ाई लिया और कढ़ाई में जो चम्मच आपको नज़र आता है वही 6 या 7 चम्मच चावल लिए है। और चावल जो भी हो, मोटे हो या दानेदार हो, जो भी चावल हो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैंने छोटा चावल लिया, इसको 7 चम्मच मैंने लिया है। 2 किलो दूध है हमारे पास। तो अब आपने चावलों को अच्छी तरह से धोना है ताकि इसमें जो बाज़ार की गर्द व गुबार होता है वो अच्छी तरह से निकल जाए इससे। तो इसी तरह से हमारे चावलों को कम से कम आधा घंटा और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा आपने देना है। तो हमारे चावल जो है वो प्रॉपरली वॉश भी हो चुके हैं और पानी में हमने इसको आधा घंटा दबो के रख दिया था। तो अब इसको पानी चेंज करते हैं और इसको अब चूल्हे पे चढ़ा लेंगे कढ़ाई को। और हमने इस चावलों को अच्छी तरह से नरम कर लेना है, यानी इसका पानी जो है वो खुश्क कर लेना है और चावलों को नरम कर लेना है। हमने गैस को तेज़ किया और आपने इसको इंतज़ार करना है ताकि इसके पानी में उबाल आ जाएं। तो माशाल्लाह हमारे पानी बॉयल हो चुके हैं। अब इसको हम इसी तरह से चम्मच हिलाता रहना है और इसको अब हम 10 मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से पानी जज़ब कर ले और नरम हो जाए। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं हमारे जो चावल थे उसने आधा पानी जज़ब कर लिया और आधा इसमें रहता है। इसी तरह से ड्राई करेंगे, चम्मच हिलाते रहना है अपने। और आपने इसी तरह से चावलों को चेक करना है कि ज़्यादा सख्त या नरम तो नहीं हुआ है। और इसी तरह से आपने सारे पानी को जो है वो खुश्क कर लेना है। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं हमारे चावलों ने जो अच्छी तरह से पूरा पानी जज़ब कर लिया। और आप देख सकते हैं माशाल्लाह चावल भी बहुत ही बड़ा हो चुका है। तो अब हम एक जग लेंगे और ये जो सारे चावल थे वो एक जग में डालेंगे, यानी ब्लेंडर हम जिसे कहते हैं जूसर, इसमें डालेंगे। हाँ जनाब, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे हमज़ा फूड सीक्रेट्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं। ये आपकी तरफ से एक प्यार होता है, मोहब्बत होता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है हमारे पास चेक केकर्स जो आमतौर पे दुकानों या बेकरी से भी इजीली मिल सकता है। अब जो चावल हमने जूसर में लिए थे इसी में हमने चेक केकर्स को भी डाला। आपने रेसिपी की एक एक स्टेप को फॉलो करना है तो आपकी रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बन सकता है। और ये है हमारे पास 1 गिलास दूध, जो हमारे पास 2 किलो दूध था इसी से हमने 1 गिलास दूध लिया है और इसी में हमने डाला है। तो इसको आपने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है 2-3 मिनट, ताकि जो केकरस और चावल हैं वो अच्छी तरह से गल जाए। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना ही गाढ़ा बन गया है इसका। और ये इतना गाढ़ा हो जाएगा कि ये जूसर भी नहीं चल सकता। इसी तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही गाढ़ा हुआ है ये, आप देख लिए। तो ये जितना गाढ़ा हो उतनी अच्छी आपकी खीर बन सकता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी तरह से हमने वही कढ़ाई लिया है और आपने फ्लेम को तेज़ रखना है अभी। और इसी कढ़ाई में हमने जो हमारे पास दूध है 2 किलो 1 गिलास हमने वही में डाला। तो बाकी दूध हमने इसी कढ़ाई में डाला और इसको आपने अच्छी तरह से नीम गर्म कर लेना है। खीर बनाने के दौरान आपने फ्लेम का बहुत ही ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में भी मैं आपको बताऊंगा कि किस किस जगह पे फ्लेम को तेज़ करना है और किस किस जगह पे आपने इसको लो करना है। तो अभी आपने इस दूध को इस तरह पकाना है ताकि इसमें अच्छी तरह से उबाल आ जाए। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं जो हमारे पास दूध था उसमें अच्छी तरह से उबाल आ गया
اور یہ جو ہم نے جگ میں چاول اور کیکرس کو بلینڈ کیا تھا اس کو اب ہم ڈالیں گے اسی ہی دودھ میں۔ اور آپ کوئی بھی دودھ آپ لے سکتے ہیں، ڈبے والا بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن فلی فیٹ دودھ آپ نے لینا ہے۔ یہ خشک دودھ سے بھی اچھی طرح سے بن سکتا ہے۔ تو آپ نے اسی ہی وقت میں اسی طرح سے آپ نے آرام سے اس میں چمچ چلانا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اسی ہی وقت میں ہمارا بھی جو فلیم تھا وہ بالکل لو ہے۔ کھیر بنانے کے لیے آپ نے فلیم کا بہت ہی دھیان رکھنا ہے، فلیم کو آپ نے تیز یا بالکل لو بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جو میں آپ کو چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بتاتا ہوں تو آپ نے اس کو نظر انداز نہیں کرنا، لیکن آپ کا ریسپی پھر خراب ہو جاتا ہے۔ اور اگر اسی ہی باتوں پہ آپ نے عمل کرنا ہے تو ریسپی بہت اچھا آئے گا۔ اور یہ ہمارے پاس الائچی 3 الائچی ہے، اور یہ ہمارے پاس ٹوٹی ہوئی بادام کا فلیور بہت اچھا ہوتا ہے، تو اسی لیے ہم نے دودھ میں پہلے ہی ایڈ کیا۔ اور ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا دودھ جو ہے وہ کتنا ہی اچھا گاڑھا ہو چکا ہے۔ آپ نے اس میں اسی ہی طرح سے چمچ چلانا ہے۔ ماشاءاللہ کتنا ہی خوبصورت گاڑھا ہو چکا ہے۔ اور اسی ہی وقت میں آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا فلیم جو ہے وہیں سے شروع سے اور آخر تک یہ ہمارا فلیم ہے، ہم نے فلیم کو تیز نہیں کیا۔ دوستو یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ یار آپ نے اسی دوران فلیم کو نہ ہائی کر لینا ہے نہ لو کر لینا ہے، تو اس کو آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ پھر آپ کی ریسپی خراب ہو جاتا ہے، اور پھر آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھتے ہو کہ یار ہمارا کھیر ویسا نہیں بنا جیسے آپ نے بنایا تھا۔ تو اسی چھوٹی چھوٹی سٹیپس کو آپ نے فالو کر لینا ہے۔ تو اسی دوران اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو پلیز اگر ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ایک لائک تو بنتا ہے۔ تو ماشاءاللہ ہمارا کھیر جو ہے وہ بہت ہی اچھی طرح سے گاڑھا ہو گیا ہے۔ اور اسی دوران اب ہم اس میں چینی ایڈ کریں گے۔ چینی آپ ٹیسٹ کے مطابق بھی لے سکتے ہیں، ویسے تو میں نے 5 جو ٹی سپون تھے، جو چاول ہم نے لیے تھے وہی ٹی سپون ہم نے یعنی 5 چمچ لیے تھے۔ آپ حسب ذائقہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور میں پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ فلیم آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا ہی میڈیم فلیم پہ میں نے پورا کھیر بنا لیا۔ اور میں آپ کو اس ویڈیو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ نے کھیر کس ٹائم تک پکانا ہے اور کس ٹائم پہ آپ نے اس کو فلیم بند کر لینا ہے۔ تو آپ نے کھیر کا فلیم اسی وقت بند کر لینا ہے تاکہ یہ جو غبار بلبلے ہے یہ اوپر تک آنا شروع ہو جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اسی دوران آپ نے چمچ چھوڑنا نہیں ہے، ویسے ہی آرام سے آپ نے چمچ ہلانا ہے۔ تو اسی دوران ہم نے گیس کو آف کر دیا، اور اس کو اب ہم روم ٹیمپریچر پہ لائیں گے۔ اب ہم اس پہ سر رکھتے ہیں اور اس کو 15 یا 20 منٹ تک چھوڑتے ہیں تاکہ یہ روم ٹیمپریچر میں آ جائے۔ ماشاءاللہ ہمارا جو کھیر تھا وہ روم ٹیمپریچر پہ آ گیا ہے، اور اس کو ایک پلیٹ میں شفٹ کریں گے۔ اور پلیٹ میں شفٹ کرنے کے بعد اس کو فریج میں رکھتے ہیں، اور فریج کو اس کو آپ نے کم از کم اس کو 1 گھنٹہ دینا ہے تاکہ یہ اچھی طرح سے جم جائے۔ تو ماشاءاللہ ہمارا کھیر کا 1 گھنٹہ ہو گئے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا ہی خوبصورت اور ملائم کھیر ہمارا تیار ہوا ہے۔ تو دوستو اس ریسپی کو آپ نے گھر میں ضرور ٹرائی کر لینا ہے، یہ بہت ہی آسانی سے بنتا ہے لیکن بہت ہی مزیدار بنتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ریسپی۔ اگر آج کی ریسپی آپ کو پسند آئی تو پلیز ہمارے حمزہ فوڈ سیکرٹس کو سبسکرائب کر لیں۔
بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ریسپی کی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، والسلام۔